أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين. आयत नंबर 18 वमन और कौन इस्तफहामिया है, सवाल के तौर पर ये बोला जा रहा है, सवाल किया जा रहा है। अज़लमू, अच्छा जी, अज़लमू क्या है बच्चों? इसमें तफजील। इसमें तफजील है। अज़लमू अफ़आलु के वजन पर है कि कौन और कौन, इस्तफहामिया है, सवाल किया जा रहा है, और कौन बड़ा जालिम है। तो मिम्मन, मैम ये जो मन है ये अब इसम है, इसम ज़मीर किस में आएगा? देखिए मन जो है, मैंने आपसे कहा था ना, जमीर भी उससे पहले होनी चाहिए। मन जो है वो सवाल किया जा रहा है, और सवाल किया जा रहा है वह अज़लमू, ज्यादा बड़ा जालिम है। लोगों के बारे में सवाल किया जा रहा है कि कौन ज्यादा बड़ा जालिम है, लेकिन पीछे सवालिया बात आ गई है, ठीक है। और सवाल किया जा रहा है तो ये होगा कि कौन ज्यादा बड़ा जालिम है। या तो फिर जमीर होगी पीछे, या फिर इसम होगा। और इस्तफहामिया भी हमने देख लिया कि इस्तफहामिया अल्फाज भी आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो नहीं होगा, वमन जो, और जो नहीं होगा, क्योंकि जो है वो आपका इसमें जमीर नहीं होगा, ठीक है, जमीर नहीं है वो, बल्कि यहाँ पर इस्तफहामिया है, सवाल किया जा रहा है। वमन और कौन, अज़लमू ज्यादा बड़ा जालिम है, मिम्मन इफ्तरा, उससे जो। अब देखिए यहाँ पर इसके आगे आपको आगे भी इसम मौजूद नहीं है। मिम्मन इफ्तरा, उससे जो, इफ्तरा जो जिसने घर लिया, अलल्लाहि, अल्लाह ताला पर, कदिबन झूठ। उलाइका, यही लोग हैं, युरज़ूना, जो पेश किए जाएंगे। युरज़ूना, आइन रा और साद, अर्जी जो है वो पेश की जाती है ना। अल अर्ज हम उर्दू में जो एप्लीकेशन लिखते हैं तो ये वही अर्ज है, अर्ज पेश की जाती है जो। युरज़ूना, जो पेश किए जाएंगे, अला रब्बिहिम, अपने रब पर। व यक़ूलू, और कहेंगे। यक़ूलू जो है दर हकीकत ये लफ्ज होता है जी क़बला, और इसका कानून इंशाल्लाह मैं जल्द ही आपको बता दूंगी, क्योंकि कुरान के अंदर 90% के जो कानून होते हैं, 80% भी अगर कह लूँ, 80 to 90% तो ये काला का ही कानून लगता है। और ये काला का कानून सबसे ज्यादा इस्तेमाल हुआ है कुरान के अंदर। हम देखते हैं तकरीबन हर 2 आयतों के बाद काला, यक़ूलू, ठीक है, ये सारे लफ्ज आते हैं, तो ये वही है। इंशाल्लाह मैं जल्द ही इसको आपको समझा दूंगी। और यक़ूलू, और कहेंगे, अल अशहादु, गवाह, अल अशहादु, गवाह। हाउलाई, ये हैं, अल्लज़ीना, वो लोग, कज़्ज़बू, जिन्होंने झूठ झूठ बोला, झुटलाया, अला रब्बिहिम, अपने रब पर। अला, खबरदार, लानतुल्लाहि, लानत है अल्लाह ताला की, अलल्लज़ीना, अलज़्ज़ालिमीन, ज़ालिमों पर। अल्लज़ीना, वो लोग जो, यसुद्दूना, सौद दाल, और दाल रूट वर्ड है इसका, तो याद रखिएगा ये जो मुजाफ, ये जो हफ्त इकसाम है, ये इसम और फेल दोनों के अंदर इस्तेमाल होती हैं। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ फेल के अंदर इस्तेमाल होती है, बल्कि ये इसम और फेल दोनों में इस्तेमाल होती हैं। तो ये हमारा हफ्त इकसाम के अंदर हमारा मुजाफ हो गया। यसुद्दूना, वो रोकते हैं। अच्छा जी, अन सबीलिल्लाहि, अल्लाह ताला के रास्ते से। यबगूनहा, वो, वा, और यबगूनहा, वो बगी से है ये लफ्ज, और वो तलाश करते हैं, हाँ इसमें, इवजन, टेढ़पन। वहुम, और वो, बिल आखिरती, आखिरत के, हुमुल काफिरून, इनकारी हैं, इनकार करने वाले हैं। उलाइका, यही लोग हैं, लम नहीं, यकूनु, यकूनु, अच्छा जी, ये बताइएगा क्या था ये यकूनु? कवाना। नहीं, यहाँ पर वो तो था, आप उसको छोड़े, अभी यहाँ पर बताइए, लम यकूनु, तो ये क्या होगा? कौन नून ना होगा ना, नून हाँ गिराना जी, आगे से। नून किस वजह से लम गिरा है? लम की वजह से। लम की वजह से। लम ना यकूनु, वो थे, मुअजिजीना, आजिज करने वाले, फिल अर्दी, जमीन में, वमा, और नहीं, काना, था, लहुम, उनके लिए, मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह ताला के सिवा, मिन औलिया, कोई मददगार।
युज़ाअफ़ दुगना किया जाएगा, लहुमुल अज़ाब उनके लिए अज़ाब, मा कानू जो थे वो, यस्ततऊना उसकी इस्तिताअत रखते, अस्समा सुनने की, वल वमा और नहीं, कानू थे, युबसिरून वो देखते। उलाइका यही वो लोग हैं, अल्लज़ीना वो जिन्होंने खासिरू खसारे में डाला, अनफुसहुम अपने नफ्सों को अपनी जानों को, वज़ल्ला और गुम हो गया, और गुम हो गया। ये क्या, इसका रूट वर्ड क्या होगा? स्वाद लाम लाम। स्वाद लाम लाम। ज़लाला, ठीक है? और गुम हो गया अनहुम उनसे, मा कानू जो थे वो, यफ्तरून वो खड़ा करते हैं। ला जरमा नहीं कोई शक, अन्नहुम बेशक वो, फिल आखिरती आखिरत में, हूँ वही अल खासिरून, सॉरी अल अक्सरून ज्यादा खसारा पाने वाले हैं। अल अक्सरून सबसे ज्यादा खसारा पाने वाले हैं। हुमुल अक्सरून ये क्या है जी? हुमुल अक्सर इसमुल मफूल, है? इसमें मफूल नहीं, इसम तफजील बन रहा है, अक्सर। तफसील। इसमें तफसील बन रहा है। अक्सरू का वजन है और अक्सरू की जमा है। अब जी समझे, मैम। इससे पहले जो है जमीर लगी है हुम, हुमुल अक्सरून सबसे ज्यादा खसारा पाने वाले हैं। ज्यादा का मीनिंग इस वजह से आया है, ठीक है? जी इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग, आमनू जो ईमान लाए, व आमिलुस्सॉलिहाती और जिन्होंने नेक अमल किए, व अखबतू और उन्होंने आजिज़ी की, खाबा और तारुफ पढ़े, अखबतू और उन्होंने आजिज़ी की, इला रब्बिहिम इला रब्बिहिम अपने रब की तरफ, उलाइका यही वो लोग हैं, अस्हाबुल जन्नती जो साथी हैं जन्नत के, हम फीहा खालिदून वही हम उसमें हमेशा हमेशा रहने वाले हैं। मसलुल फरीकैनी, फरीकैनी क्या है? तस्निया। तस्निया है, बारीक क्या करती है? तस्निया है। मसलुल फरीकैनी मिसाल दो दो ग्रोहों की, फरीकों की ऐसे है जैसे कल आमा मानित अंधे के, वल असम्मी और बहरे के, वल बसीरी और देखने वाले के, वस्समीई और सुनने वाले के। हल क्या, यस्तबियानी, यस्तबियानी क्या है, कौन सा सीगा है? तस्निया। तस्निया। ये दोनों बराबर हो सकते हैं मसलन मिसाल में। अफला क्या भला नहीं, तज़क्करून तुम नसीहत पकड़ते, वलक़द और अलबत्ता तहकीक, अरसलना भेजा हमने, नूह अलैहिस्सलाम को, इला कौमिही उन उसकी कौम की तरफ, इन्नी बेशक मैं लकुम तुम्हारे लिए, नज़ीरुम मुबीन खुल्लम खुल्ला डराने वाला हूँ। अल्लाह अल अन के लाना ताबुदू, अच्छा जी ये क्या है आसमा जी? ला ताबुदू, ये ला कौन सा है जी? लाए नहीं। जी हाँ, लाए नहीं। कैसे पता चला आपको ये लाए नहीं है? हुक्म दे रहे हैं ना, किसका दे रहे? हुक्म दिया जा रहा ना। नहीं, आपको मानी ना पता तो आपको कैसे पता लगेगा कि ये हुक्म दिया जा रहा है? मैम अन की वजह से भी है। नहीं, आखिरी आगे लेटर से में ना जैसे ताबुदू का नून गिर गया। जी हाँ। पूरा लेटर है ना, क्योंकि कोई गिरा हुआ नहीं है। नहीं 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 नहीं, नहीं, नून नून गिरा है ना, जज्म है आखिर गिरा है। पर। जज्म में आखिर में नून गिरा हुआ है उसमें। हाँ जी, और नून भी गिरा हुआ है। ये देखिए ताबुदू ना था, ये ताबुदू हो गया। तो ये आपका ये जो दू वाला होता है, ये तो वैसे बेसिकली तो माजी का जमा होता है ना, लेकिन पीछे ता तो हमें बता रही है कि ये फेल मुजारी है, माजी नहीं है। तो मुजारी का जमा जो होता है उसके आखिर में नून लगा होता है, यहाँ पे नून नहीं है।
تو اس کا مطلب ہے کہ یہ لا نہیں ہے. ٹھیک ہے؟ لا تعبدون، تم عبادت کرو، الا مگر، الا اللہ، سوائے اللہ تعالیٰ کی، انی بے شک میں، اخافو میں ڈرتا ہوں، اخافو میں خوف کھاتا ہوں، انی اخافو میں ڈرتا ہوں، خا واو فا یہ روٹ ورڈ ہے اس کا، خوفا. ٹھیک ہے، خوفو. اس کے اندر خا واو فا جو ہے نا، اس کے اندر سے بھی واو گرا ہے، الف آیا ہے، کسی رول کے تحت آیا ہے. یہ قانون اس کے اندر لگے گا. کون سا والا قانون لگے گا؟ اجوف کا. پیٹ میں سے واو حروف علت گر کے الف آیا ہے، یہ کسی وجہ سے گرا ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی، علیکم تم پر، عذاب عذاب یوم علیم دردناک دن کے. فقال تو کہا، الملأ الذین سرداروں نے، ان لوگوں کے جنہوں نے کفر و کفر کیا، من قومہ اس کی قوم میں سے، ما نہیں، نراک رؤیا سے ہے یہ لفظ ہم دیکھتے کا آپ کو، الا مگر، بشرن ایک انسان کو، مثلنا اپنے جیسا، وما اور نہیں، نراک ہم دیکھتے تجھے، اتبعک کہ پیروی کی تیری، الا الذین سوائے ان لوگوں کے، ہم وہ، اراذلنا، اراذلنا، را دال اور لام روٹ ورڈ ہے اس کا، اراذلنا. اس کا مطلب ہوتا ہے کمتر ہونا، کم ہونا، کمتر ہیں ہم میں، ہم سے، بادی الرأی بظاہر، بادیہ بظاہر، الرأی دیکھنے میں، رأیا سے وہی لفظ ہے یہ. وما اور نہیں، نرا ہم دیکھتے، لکم تمہارے لیے، علینا ہم پر، من فضل کوئی فضیلت، بلکہ نظنکم ہم سمجھتے ہیں، ظننا یعنی کہ گمان کرنا، ہم سمجھتے ہیں تمہیں، کاذبین جھوٹے. قالا اس نے کہا، یا قومی اے میری قوم، رأیتم کیا دیکھا تم نے، کیا تم نے دیکھا، ان کنتو کہ ہوں میں، علی بینۃ ایک واضح دلیل پر، من ربی اپنے رب کی طرف سے، وآتانی اور اس نے دی ہو مجھے، رحمتاً رحمت، من عندہ اپنے پاس سے، فعمیت، عمیت عین میم اور یا روٹ ورڈ ہے جو کہ چھپا ہونا، عمیت. اور جو اندھا ہوتا ہے اس کے آگے بھی ساری دنیا کی چیزیں چھپی ہوئی ہوتی ہیں، پھر وہ چھپا دی گئی ہو، علیکم تم پر، یعنی مجھے معلوم ہو لیکن وہ چیزیں چھپا دی گئی ہوں تم پر. انلزمکموہا، انلزمکموہا، کیا، نلزمو لام زا اور میم روٹ ورڈ ہے جس کا مطلب ہوتا ہے لازم کرنا. کیا ہم لازم، نون کا معنی ہو گیا ہم، کیا ہم لازم کر دیں تم پر، کا معنی ہو گیا تم، تمو، ہا کا معنی ہو گیا اسے، کیا ہم لازم کر دیں تم پر، ہا اسے، انلزمکموہا کیا ہم لازم کر دیں، کا معنی ہو گیا تم پر، ہا اسے، کیا ہم یا کیا ہم لازم کر دیں تم پر اسے، وانتم اور جبکہ تم، لہا اسے، کارہون کراہ کرتے ہو اسے، کراہت کرتے ہو اسے، ناپسند کرتے ہو اسے، ناپسند کرنے والے ہیں. یا قومی اور اے میری قوم، لا نہیں، اسألکم سالا یعنی کہ سوال کرنا، نہیں میں سوال کرتا، تم سے، علیہ اس پر، مالن کسی مال کا، ان اجریہ کہ نہیں میرا اجر، الا مگر، اللہ اللہ تعالیٰ پر ہے، وما اور نہیں، انا میں، بطاردن دور کرنے والا، تا را اور دال روٹ ورڈ ہے، طاردن دور کرنے والا، بطاردی میں دور کرنے والا، الذین انہیں جو، آمنو جو ایمان لائے ہیں، انہم بے شک وہ، ملاقو ملاقات کرنے والے ہیں، ربہم اپنے رب سے، ولیکنی اور لیکن میں، ولیکنی یہ جو نون ہے اس کے اندر کون سا آیا ہے، اس نون کو کیا بولتے ہیں، آئی ہوپ سو بھول چکے ہوں گے سارے، ولیکنی میم نون سکیلا، نہیں، بقایا. آیا جی، ولیکنی اور لیکن میں، اراکم دیکھتا ہوں تمہیں، قومن ایسے لوگ، تجہلون
کہ وہ کہ تم جہالت برت رہے ہو، تم جاہل ہو، جہالت کرنے والے ہو، جاہل ہو، جہالت برت رہے ہو۔ وَيَا قَوْمِ، اور اے میری قوم، من کون، ینصرونی، مدد کرے گا، نی میری، من اللہ، اس میں نون کون سا والا ہے؟ ینصرونی، میم یہ بھی دکھایا ہی ہے جو یا متکلم کے ساتھ آ رہا ہے۔ ینصرونی، مدد کرے گا میری، من اللہ، اللہ تعالیٰ سے، مجھے یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے بچانے میں، ان اگر ترکتہم، دور کر دیا میں نے انہیں، ترکتہم، دور کر دیا، تاکہ پر پیش بتا رہی ہے میں معنی ہو گیا، ترکتہم، دور کر دیا میں نے اسے، افلا، کیا بھلا نہیں، تذکرون، تم نصیحت پکڑ، ولا، اور نہیں، اقولو، اقولو میں کہتا، میں، اقولو میں کہتا، اقولو یہ کس کا صیغہ ہے؟ متکلم کا۔ اقولو میں کہتا، لکم تمہیں، اندی میرے پاس، خزائن اللہ، خزانے ہیں اللہ تعالیٰ کے، ولا، اور نہ، اعلم میں جانتا ہوں، الغیب غیب کو، ولا، اور نہ، اعلم میں جانتا ہوں۔ دیکھیے اب میری بات سنیے، یہاں پر دیکھیں، یہاں پر اس کا معنی یہ نہیں کیا گیا کہ زیادہ جانتا ہوں، یہاں پر پیچھے کوئی ضمیر نہیں ہے، کوئی استفہامیہ نہیں ہے، بلکہ وہی پچھلی بات کنٹینیو کی جا رہی ہے۔ تو یہ آپ کا دیکھیں وہی اعلم افعلو کے وزن پر ہے، لیکن یہاں پر اس کا ترجمہ کیا گیا ہے میں جانتا۔ سمجھ رہے ہیں آپ لوگ؟ حالانکہ اس کا معنی یہ بھی کرتے ہوتے ہیں کہ زیادہ جانتا، ٹھیک ہے، لیکن یہاں پر یہ کیا ہے؟ عالم متکلم کا صیغہ ہے، اور نہیں میں جانتا، الغیب غیب کو، ولا، اور نہیں، اقولو میں کہتا، انی کہ بے شک میں، ملکن کوئی فرشتہ ہوں، میں یہ بھی نہیں کہتا کہ میں فرشتہ ہوں، ولا اقولو اور نہ ہی میں یہ کہتا ہوں، للذین ان لوگوں کے لیے جنہوں نے تزدری حقیر سمجھتے ہیں، حقیر سمجھتی ہیں، اعینکم نگاہیں، تم تمہاری، جنہیں تمہاری نگاہیں حقیر سمجھتی ہیں، لن ہرگز نہیں، یؤتیہم اللہ، دے گا، آتے سے ہے لفظ یہ، دے گا انہیں، اللہ اللہ تعالی، خیرن کوئی بھلائی، اللہ اللہ تعالی، اعلم خوب جانتا ہے، زیادہ جانتا ہے، پیچھے آ گیا، اسم آ گیا، اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے۔ اب یہاں پہ اس کا معنی آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اللہ میں خوب جانتا ہوں؟ آپ بتائیے آپ لوگ مجھے، خود بھی اب ہمیں یہ سینس آنا شروع ہو گیا کہ نہیں، اس پہ یہ معنی کیا ہی نہیں جا سکتا۔ اللہ خوب جانتا ہے، بما اس کو جو، فی انفسہم ان کے نفسوں میں ہے، انی بے شک میں، اذن تب، لمن الظالمین البتہ ظالموں میں سے ہوں گا۔ کہاں پہ رکھو، کمپلیٹ ہو رہا ہے 35۔ قالوا انہوں نے کہا، یا نوح اے نوح، قد تحقیق جدلتنا جھگڑا کیا تو نے، نا ہم سے، فکثرتا پھر کثرت سے کیا تو نے، جدالنا جھگڑا ہم سے، فأتنا پس لے آ ہمارے پاس، بما وہ جس کا، تعیدنا وعدہ دیتا ہے ہمیں، ان اگر کنتا ہے تو، من الصادقین سچوں میں سے۔ قالا اس نے